अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुश आमदीद कहेंगे। अदम एतमाद पर वोटिंग कल यानी इतवार के रोज होने जा रही है। 8 मार्च को मुत्तहिदा अपोजिशन वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आई थी। हुकूमत की तरफ से हमने सूरत हाल देखी कि बार बार कोशिश रही किसी तरीके से मामला आगे ना बढ़ सके, लेकिन आखिरकार अब आने वाले इतवार यानी कि कल सुबह वोटिंग होने जा रही है। अब से कुछ देर पहले वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने अवाम से रब्ता किया है, टेलीफोन कॉल्स ली हैं। इसी गुफ्तगू में उन्होंने अवाम के साथ बात करते हुए ये कहा जा सकता है कि नौजवानों को एहतजाज की कॉल का कहा है। ये भी कहा है कि कल एक खुशखबरी दूंगा। गुज़िश्ता रोज जो सहाफियों की मुलाकात रही उसमें भी उनका ये कहना था कि इतवार के रोज आप बहुत इंजॉय करेंगे। प्राइम मिनिस्टर बार बार कह रहे हैं उनके पास बहुत से प्लान्स मौजूद हैं। वो कह रहे हैं कि न्यूट्रल रहने पे भी आज उन्होंने बात की कि वो खुश हैं कि फौज न्यूट्रल है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी आज गुफ्तगू में कहा कि न्यूट्रल खड़े रहने से मुआशरे तबाह हो जाते हैं। बहुत से मामलात आज हमने देखे। वजारत कानून की तरफ से भी एक इक़दाम लिया गया। हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं, ये वोटिंग का मामला, मुनहरिफ अरकान को कैसे हैंडल करना है, किस तरीके से हुकूमत अपने ऑप्शंस को एग्जॉस्ट कर रही है कि वोटिंग के मामले तक ना पहुंचा जाए और उसका नतीजा सामने ना आए। इन्हीं तमाम मामलात को जानने की कोशिश करेंगे कि अपोजिशन के एंड पर आखिर क्या स्ट्रेटेजी मौजूद है, अपोजिशन किस तरीके से देख रही है हुकूमत के इन मामलात को, और इतवार क्या अपोजिशन के लिए फाइनल डे रहेगा उस अदम एतमाद की तहरीक के लिए, या भी बहुत कुछ और भी है। मेरे साथ प्रोग्राम में आज मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह साहब। शाह साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। इतनी ज्यादा कोई पैनिक सिचुएशन इस्लामाबाद में हुई है, हर घंटे बाद कोई नई खबर है, कुछ ना कुछ हालात बदल रहे हैं। वजीर आजम रोजाना की बुनियाद पर अवाम से खिताब या बात करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखना चाह रहे हैं। अभी से कुछ लम्हे पहले तक भी उन्होंने गुफ्तगू की। सर, अब वोटिंग को लेकर हुकूमत ने हिकमत अमली तब्दील की है। आपके भी इल्म में उन्होंने अपने लोगों को कहा था कि आपने नहीं आना है वोटिंग के दिन। अब वो कल खुद भी आ रहे हैं ऐवान में और अपने पार्लियामेंटेरियन से भी कहा है कि आप ऐवान में आएं। इसके पीछे स्ट्रेटेजी तब्दीली के पीछे क्या मकसद हो सकता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि पैनिक किसने फैलाया है? पैनिक कौन फैलाता है? पैनिक वो फैलाता है जो कमज़ोर होता है, जिसके पास कुछ ताकत नहीं होती। वो हरासमेंट करता है लोगों को और जब नहीं पहुंच सकता फिर भाग जाता है। हम सियासतदान हैं, सियासी पार्टियां हैं, मैच्योर सियासी पार्टियां हैं, इक़्तिदार में भी रही है, मुखालफत में भी रही है, मुखालिफ भी रहे हैं, दोस्त भी रहे हैं। मगर एक बात बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान का आइन मौजूद है जो इस मुल्क को चला रहा है। अगर कोई बावरा आइन होना चाहता है, आइन से ऊपर प्ले करना चाहता है, तो उन लोगों ने बड़े बड़े लोग जो थे, जिन लोगों ने आइन की खिलाफ वर्जी की, वो आज भी बैरून मुल्क बैठे हुए आ नहीं सकते। तो अगर कोई किसी के दिमाग में ये बात है कि मैं अपना काम बावरा आइन से भी ऊपर कर सकता हूँ, तो मैं समझता हूँ गलत फहमी में है। गलत फहमी से निकल जाए। अगर उनका दिमाग काम नहीं कर रहा है किसी वजह से, तो उसका कसूर हमें तो हमारा तो नहीं है। हम हर बात के लिए तैयार हैं। हम हर उसके जो प्लानिंग है उनसे भी मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। शायद ये अपने मेंबर वो ले आता है जिनको कल इस्तीफे दिलवाने की बात कर रहे थे। जी बिल्कुल, भी एक स्ट्रेटेजी है कि कल इस्तीफे भी रख सकते हैं सामने। देन व्हाट? वोटिंग होगी फिर भी वोटिंग होगी। फिर भी वोटिंग होगी। क्यों नहीं वोटिंग होगी? तो जब 170 करने की जरूरत उनको फायदा 172 हमें दिखाने हैं। ये है आइन के अंदर, कोई इस्तीफा दे न दे। आपको याद होगा कि इनके पास एक हथियार था इस्तीफाओं का 2014 में, दिए भी थे। हाँ, और इस्तीफे दिए भी हुए थे। मगर हम बीच में पड़े, इनको बताया कि इस्तीफा दोगे कहीं के नहीं रहोगे, और मैंने बात की थी खुद। अगर कल फिर इस्तीफे दे देते हैं तो आप इन्हें समझाएंगे कि नहीं, उनके मंजूर नहीं करेंगे, जैसे आप पहले भी हुकूमत ने मंजूर ना किए? शायद मंजूर कर भी दे, शायद मंजूर कर भी दे, शायद मंजूर भी कर लें। तो फिर कैसे चीजें चलेगी? इतना बड़ा उनका नंबर है, अगर वो पार्लियामेंट में नहीं होगा तो इलेक्शन इनकी सीटों पर या जनरल इंतखाब? इनकी सीटों पे इलेक्शन हो सकती है। अभी आप कह रहे हैं कि बात करने को तैयार हैं। ये 2 दिन पहले एक राबता हुआ है जिसकी कल भी बड़ी खबर रही। प्राइम मिनिस्टर साहब ने गुफ्तगू में ये कहा कि वो राबता उधर से आया था पैगाम,
सीधा कह लेते हैं स्टैब्लिशमेंट की तरफ से। जो परसों पार्लियामान में मेरी भी कुछ लोगों से गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा कि अपोजिशन के पास पैगाम आया था वहां से प्राइम मिनिस्टर की तरफ से। ये पैगाम किसने किसको भेजा, और अगर आप बात करने को तैयार हैं तो फिर की क्यों नहीं? देखिए बात सुने, न पैगाम हमने भेजा न पैगाम किसी और ने, एस्टेब्लिशमेंट ने भेजा। एस्टेब्लिशमेंट ने कल मुकम्मल तरदीद कर दी कि हमें कहा गया था कि बीच में पड़े, हमें बुलाया गया था, हम गए थे, हमने अपोजिशन के साथ ये बात की। अपोजिशन ने कहा कि टाइम ओवर हो गया है, हर चीज़ आ गई है। इस वक्त अगर अपोजिशन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वापस लेती है तो अपोजिशन कहीं की नहीं रहती। फिर ये जो जबर है लोगों के ऊपर रहेगा। जो अलाइज हमें उनको छोड़ के हमारे पास आए, वो भी हमारे पास एक बहुत बड़ा मसला है। तो ये इश्यूज़ थे। तो अब बेहतर है कि आइन के अंदर रहते हुए, क्योंकि हमने पहले दिन ये बात कही थी जब से मीडिया हमसे पूछ रही थी कि कौन सा वो तरीका है जो आप इसको उतारेंगे, तो हम आपको हर वक्त कहते थे आइनी तरीका। बिल्कुल। और हमने वो आइनी तरीका अडॉप्ट किया है। आइन के अंदर बिल्कुल वाज़ेह है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का तरीक़ेकार। उसमें नहीं कोई नीचे कर सकता है, नहीं ऊपर कर सकता है। अगर को आगे पीछे या किसी एड़ी बेड़ी करने की कोशिश की तो वो आइन के ज़मरे में आता है। आपको लगता है प्राइम मिनिस्टर कुछ ऊपर नीचे आगे पीछे, क्योंकि आपने पहले भी कहा कि फिर आईनी तरीकेकार से हैंडल करेंगे अगर कुछ गैर आईनी करने की कोशिश, आपको कोई वाइब्स आ रही है अपोजिशन को कि ऐसा भी कुछ कर सकते हैं, हो सकता है? क्या क्या कर सकते हैं? ज़्यादा ये है कि स्पीकर वोटिंग लेट हो जाए, नताइज ना दें। अपना वो स्पीकर जो है वो कहे जी मुझे पेट में दर्द पड़ गया है, मैं तो डिप्टी स्पीकर तो है वहाँ, बैठ नहीं सकता, तो वो अंदर चला जाए। फिर जो दूसरा है वो कहे मेरे भी मरोड़ पड़ गए। ये तरीके हैं। ये तो बहुत ही गैर संजीदगी। मतलब अगर वो ऐलान ही नहीं करते कल वोटिंग का, फिर आप क्या करेंगे? आइन मौजूद है, ये वोटिंग ऐसी है, डिवीजन है। इसमें जो एक डिवीजन में जाएगा वोट देने तो उनको टिक होता है, फाइल होता है, नाम के ऊपर टिक करते जाते हैं, वो गेट के ऊपर पड़ा रहता है, तो उसके नंबरिंग से होता है। शाह साहब कल जैसे भी आपने भी कहा, बात भी हम करें कि खुद पीटीआई भी आ रही है, ऐवान में मौजूद होगी। ये जुमेरात वाले सेशन में भी हमने देखा कि कुछ इस तरह के नारे और बातचीत की गई कि अपोजिशन के लोगों ने एक दूसरे को जरा कंट्रोल किया, रिस्ट्रेन किया कि बदमजगी ना हो, मामला हाथ से ना निकले, हमारा मकसद वोटिंग है, वोटिंग होनी चाहिए। बट हुकूमत की तरफ से उकसाने की कोशिश की गई। कल ऐवान के अंदर आप सब आमने सामने होंगे, अगर वहां से कोई ऐसे मामलात, उनके कुछ लोग अंदर आते हैं, कोई उकसाने का काम होता है, तो फिर हैंडलिंग किस तरह से होगी वहां पर? इसी को कोई बहाना बनाकर कोई और फैसला कर लिया जाए? देखिए हमने हर कॉर्नर से बात की हुई है कि पार्लियामेंट को आपको सेव करना पड़ेगा, क्योंकि जब पार्लियामेंट सेफ नहीं है कि मुल्क का कोई अदारा सेफ नहीं है। अगर पार्लियामेंट के साथ ज्यादती हो रही है तो मैं समझता हूँ इस मुल्क के साथ बहुत बड़ी ज्यादती होगी। फिर दुश्मनों को भी मौके मिलेंगे। फिर कोई अदारा जो है वो सावरन नहीं हो सकता। एक वक्त में सुप्रीम कोर्ट में भी बात हुई थी, और क्या हुआ, क्या नतीजा निकला। इस तरीके से अदारे ख़त्म होते जाएंगे तो एक वार शुरू हो जाएगी जिसको सिविल वार कहते हैं, जिसके हाथ में डंडा भैंस भी उसकी। तो ये अगर इस तरफ से जाना चाहते हैं, जिस मुल्क में हर सूबा अपनी अपनी सोच लेके बैठा हुआ है और एक वफाक का नुमाइंदा कहलाने वाला जो जिम्मेदार शख्स हो ऐसी बातें करे, तो फिर हर सूबा अपनी अपनी बात करेगा और मुल्क के सिक्योरिटी अदारे जो है वो प्रॉब्लम में आ जाएगी। सर अभी आज भी जो प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की और पिछले 20-22 दिन में भी जो एक वो नैरेटिव, जैसे आज उन्होंने कहा कि दो ही चीज़ें जोड़ती हैं, एक तो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं जो मुल्क की हिफाजत की जिम्मेदार, दूसरा पीटीआई वो विफाक की जमात है। और 20-25 दिन में जो बयानियां भी वो बना रहे हैं, आप हिफाजत की बात करें कि पार्लियामेंटेरियन को महसूस होना चाहिए कि वो महफूज है। आपके नंबर्स इंटैक्ट हैं या फिर जो प्राइम मिनिस्टर बयानियां बना रहे हैं वो ये कहते हैं कि मुनहरिफ अरकान वापस आ रहे हैं या आ गए हैं? सिचुएशन क्या आपके एंड पे अभी भी नंबर्स को लेकर? देखिए वो झूठ इतना बोलता है जो आदमी परेशान हो जाता है। जिंदगी में शायद जिस दिन सच बोला वो मर जाएगा, ऐसा बंदा है कि आज तक उसने सच नहीं बोला, कौम से सच नहीं बोला, कौम को झूठ और फ्रेब में रखा।
یہ آج اسی کا نتیجہ ہے کہ آج یہ پریشان ہے. قوم سے سچی باتیں اس نے نہیں کی. یہ نہیں بتایا کہ مجھے آنے کے بعد کتنا ٹائم چاہیے کہ آپ کی اکانومی کو ٹھیک کروں. انہوں نے کہا میں 3 مہینے میں آپ کو ٹھیک کر کے دوں گا ہر معاملہ میں. اٹھتے ہی اس نے جھوٹ بولنا شروع کیا اور آخر تک آج تک وہ جھوٹ بول رہا ہے. ہاتھ میں آپ کے سیب ہے, کہتا ہے میرے ہاتھ میں انار ہے. تو اس آدمی کو آپ کیا کریں گے؟ ابھی عالمی سازش اور یہ خط کا جو پورا معاملہ ہے, اس کو لے کر آج سپریم کورٹ بھی گئے وزارت قانون کی طرف سے ایک درخواست کہ اس کو معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے میمو گیٹ طرز کا ایک کمیشن بنایا جائے 184(3) کے نیچے, جس کو خیر وہاں سے واپس بھیج دیا گیا اعتراضات لگا کر. ابھی آپ لوگ وہ واحد جماعت تھے جب پی ڈی ایم کے معاملات بھی شروع ہوئے, آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات کر رہے تھے اس وقت بھی کہ یہ آئینی طریقہ بڑھا جائے, اور ابھی بھی پیپلز پارٹی نے آغاز کیا سب کو آن بورڈ کرنے کا کہ اب وقت ہے ہمیں آگے بڑھنا ہے. کیا واقعی کوئی عالمی سازش کی ہوئی ہے؟ کیا واقعی اپوزیشن نے کہیں سے پیسے لیے ہیں؟ اتنا بڑا معاملہ غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ ایک طرف کہے کہ نہیں امریکہ نہیں ہے, کہہ کے پھر کہے, اور پھر کہے کہ مجھے اپوزیشن امریکہ سے مل کے میرے خلاف ہے. امریکہ کیوں خلاف ہوگا؟ امریکہ نے تو اس کو بھیجا تھا یہاں. کیا آپ کو یہ نہیں ہے کہ یہاں کہاں سے آیا یہ؟ امریکہ نے کیسے بھیجا تھا شاہ صاحب؟ امریکہ نے تو بے نظیر صاحب زندگی میں خود بتایا کہ مجھے بڑے بش نے کہا تھا کہ ایک بچہ ہے اس کو ہم تیار کر رہے ہیں, اس کو پارت ہو, اس کے عمران کا نام لیا تھا. میاں نواز شریف نے اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے 2-3 مرتبہ اس کو بھی چھوڑ دے. 30 سال پہلے حکیم سعید نے اپنے کتاب میں جاپان نامہ میں لکھا تھا, اس کو بھی چھوڑے. نظامی نے اپنے اخبار کی ہیڈ لائن آج سے 25 سال پہلے, جب یہ پارٹی بھی نہیں بنائی تھی, تیار کیا جا رہا ہے پاکستان. تو جس بندے کو خود بیرونی طاقتیں بنا کے بھیجے یہاں, اس کو تو یہ ہر چیز اس کے اوپر نظر آئے گی نا. تو میرے خلاف قطع کلامی کی معذرت, ہم تو عمران خان کے ساتھ اینٹی امریکہ نیریٹو دیکھتے رہے ہیں, چاہے وہ ڈرون حملوں کا معاملہ تھا, یہ ابھی بھی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہم ان کو تھوڑی سنیں گے, ہم ان کے حساب سے فیصلے تھوڑی کریں گے. تو میں رشیا گیا ہوں تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان کی بات سنیں گے. رشیا گیا تو کیا کر کے آیا؟ ہم کو تو بتایا, آپ کو پتا ہے رشیا کا ڈکلیئر نامہ کیا تھا؟ کیا تھا آپ بتائیں نا, ہمیں تو پتہ نہیں ہے. جب ملک کا سربراہ, ملک کا وزیر اعظم کسی ملک میں جاتا ہے تو وہاں جو کچھ ہوتا ہے وہ تو آگے کون کو بتائے نا. بتایا بڑا اچھا پروٹوکول دیا ہے, بڑے اچھے سے معاملات ہیں, ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں ہیں, ہم سب کے ساتھ. کیا وزیر اعظم جائے گا اس کو پروٹوکول ہاتھ نہیں ملائیں گے, ریسیو نہیں کریں گے؟ ہوا کیا وہاں؟ رشیا اور یوکرین کی جنگ شروع ہوئی تھی, یہ سب کو پتا ہے. اس میں گئے تھے یہ پانی ڈالنے کہ یوکرین کو معاف کر دو. یہی ہو سکتا ہے, باقی تو بات نہیں. مقصد یہ ہے کہ جو بیرونی فنڈنگ پہ فارن, جس کی پارٹی فارن فنڈنگ پہ چل رہی ہے اس کا حساب نہیں دے رہا ہے. جس کی پارٹی فارن فنڈنگ کے پہ پھنسی ہوئی ہے وہ کہتا ہے میرے خلاف فارن فنڈنگ استعمال ہو رہی ہے. او بھائی, فارن فنڈنگ میں تو ہے, کوئی پارٹی نہیں ہے. تو تلاشی توشہ خانہ کی تلاشی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, لے کے سامان لے کے بیچ کے کھا جانا. یہ اس کے زمانے میں ہوا ہے نا, ورنہ زرداری صاحب کے اوپر بھی چاہے ٹیکس پے کی تھی, اپنا گیلانی, اپنا کیا نام ہے نواز شریف, سب کے اوپر توشہ خانہ کے کیسز کیے ہوئے کیسز ہیں. چلیں آپ لوگوں کو موقع ملے گا, جو بھی حکومت آئے گی جس وقت. ابھی عمران ایک الگ بات ہے نا, مگر کوئی بندہ یہ کیسے کر سکتا ہے جو خود فارن فنڈنگ کیسز میں پھنسا ہوا ہے؟ سر وہ تو بھی الیکشن کمیشن کو فیصلہ دینا چاہتا, مگر یہ جو مقصد یہ نہیں کہہ سکتا, پھر وہ تو دینا ہے فیصلہ. یہ تو عوام کے سامنے تو بات ہے نا. بالکل, یو آر رائٹ. لیکن ابھی تو وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, ایک اعلامیہ آتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک سازش کی گئی ہے میری جمہوری حکومت کے خلاف. وہ لیٹر دکھائے نا, وہ لیٹر تو اپنوں کو دکھایا, خود ان کے اپنے ایمبیسیڈر نے لکھ کے بھیجا ہے. مگر پیپلز پارٹی کا ایک اور موقف اس پہ سامنے آ رہا تھا کہ آپ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ لکھوایا ہی خود سے گیا. ہاں, پاکستان کی جو ایمبیسی ہے اس نے لکھا ہے اور اسے لکھوایا گیا ہے. یہاں سے کوئی ڈائریکشن گیا پاکستان سے کیا لکھنے کو؟ نیچرلی یہاں سے گیا ہوگا. نہیں, آپ لوگوں کے پاس کوئی پروفز ہیں یا پھر ایسے ہی؟ بات یہ ہے کہ جب یہ خط سامنے لائے نا پبلک کے, یہ تو کہتا ہے میرے پاس بہت کچھ ہے, دکھاؤ. اسٹیٹ سیکرٹ میں ڈال کے سنا تھا سیل ہو گیا. تو اسٹیٹ سیکرٹ میں
जब सिक्योरिटी का मामला स्टेट सीक्रेट की वजह से नहीं होता, सिक्योरिटी तो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। जब तक मुल्क के लोगों को नहीं बताओगे कि भाई क्या मुल्क को खतरात है, आप तैयार हो जाओ। अगर जंगें होती हैं, 65 की जंग हुई तो आवाम आगे था ना, तो आप आवाम से छुपा रहे हैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी को। मगर वो इसी पर एक और बात करते हुए कहते हैं कि पाकिस्तान गद्दारी के मुकदमे दर्ज करो इन अपोजिशन लीडर्स पर और 8 मुनहरिफ अराकीन पे, फिर ये क्या है? खत वो लिखवाते हैं और अब गद्दार पाकिस्तान के लीडर बनते हैं। ये कौन सी नई अपना सर फिर वो उसकी एक ट्रेल भी देते हैं, वो कहते हैं कि जो कोई मनी ट्रेल भी है, पैसे जो दिए गए, जो मुलाकातें हुई, सारी ले आए टीवी पे, ले आए ये पैसे, मनी ट्रेल थी, ये बैंक के थ्रू ये पैसे आए, फलानी पार्टी को मिले और उसने ये किया, ले आए। हम माफी भी मांग लेंगे, सियासत भी छोड़ देंगे। अब हुकूमत ये झूठ बोलना उसके खमीर में है शायद। सर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, कम से कम हमें उस ओहदे को तो हम कहें कि वहां बैठ के वो हमें कुछ तो सच बता रहे हो। सच बताए ना, कुछ तो सच बताए। क्या सच बताया? एक सच बताए कि आज से 3.5 साल पौने 4 साल हो गए, एक सच कौम से बोला हो। हाँ, जापान जर्मन को मिला दिया, ये सच हो सकता है, ये तो सच हो सकता है ना। अच्छा, ये फैसला आवाम करेगी, जाहिर बात है, इलेक्टेड मेंबर्स हैं, उनके फैसले नहीं हम जो जरूर ये बातें करता है उस पर सच्चाई कहीं नजर नहीं आती। ठीक है, लोगों को इतना गुमराह किया है, लोगों को और नौजवानों को इतना गुमराह शख्स ने किया है। अब इसको मुल्क जल जाए, इसको कोई टुकड़ा देते हैं, उसको कहते हैं कि ये तेरा मुल्क है, तो उसको वज़ीर आज़म रहना है। और अल्लाह रहम करे। मुझे एक ब्रेक की इजाजत दीजिएगा, उसके बाद आके पूछते हैं आपसे, जानने की कोशिश करते हैं कि गवर्नमेंट तो बहुत से कानूनी ऑप्शंस को गौर कर रही है, अपोजिशन क्या फोर्स करती है कि मामला कल हल हो जाएगा या अभी सफर बाकी है? इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह साहब मौजूद हैं। उनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर वोटिंग हो पाएगी। हुकूमत बहुत से कानूनी ऑप्शंस पर गौर कर रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं मेरे पास बहुत से प्लान्स मौजूद हैं, कल सरप्राइजेस भरा डे होगा। देखना यह है कि अपोजिशन की स्ट्रेटेजी क्या है। शाह साहब, हुकूमत कानूनी ऑप्शंस पर गौर कर रही है, कभी एक मामला आगे बढ़ाया जाता है, कभी किसी की बेल कैंसिल करवाई जाए, शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज अरेस्ट कराए जाएं, वोटिंग डिले हो जाए, वोट काउंट ना हो, लोग पहुंच ना सकें, सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं, किसी तरीके से ये मौखर हो, कोई कमीशन हो जाए। क्या कोई ऑप्शंस आप लोगों के पास भी हैं? क्या इजलास गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी भी हो सकता है बिना वोटिंग के, बिना नताइज के? कैसे? फिर ये तो आप आइन को बंद कर दे, फिर आइन को ऊपर कपड़ा चाड़ दे कि कुछ ये बगैर आइन की एक मुल्क है और इसमें जिसकी जो बैठेगा वो बादशाह होगा। ये तो बादशाह ही कर सकता है ना, बादशाह तो नहीं है पाकिस्तान में, जमहूरियत है, आइन है इस मुल्क में, उसके तहत चलना है। एक एक लफ्ज़ है, एक एक लफ्ज़ की 3-3 मायना है। तो ये हाउ इज़ इट पॉसिबल? ये कल कहते कि मुलतवी कर दिया। सिंधी में कहते हैं कि मुल्क में राणो रानी आए या ना आए, मुल्क में कोई बादशाहजादी है या ख़त्म हो गया सब कुछ। तो ये कह देना कि अपोजिशन के पास ऑप्शन है, आइन के तहत हम आएंगे, हमें रोका गया तो जो भी नताइज निकले। स्पीकर साहब एक फैसला देके उठ के चले गए, तो फिर क्या ऑप्शंस रह जाएंगे? नहीं देखिए ना, इस तरीके से मैंने फिर कहना पड़ता है। सर देखें ना, माजरत के साथ 26 दिन हुए हैं 26 दिन हुए हैं सर, आइन के नीचे हुए। 26 दिन में 3 दिन तो ऐसे है, 4 दिन जिसके लिए हमें मजबूर होना पड़ा। ठीक है, हमने उसको चैलेंज नहीं किया। अभी तो नहीं हो सकता ना, दुरुस्त। अभी उसके बाद हम 4 दिन काट के 7 दिन पे तो आ रहा है ना। जो चीज़ हम कर सकते थे मुल्क के लिए, वो कंप्रोमाइज से हो सकती थी, कंप्रोमाइज हो गया। तो ठीक है जी, आप 4 दिन ले लें। अब ये अगर फिर परवेज़ मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगा दी, तो उसने आइन को ख़त्म करके मार्शल लॉ लगाई ना। ये भी एक मार्शल लॉ का किस्म होगा ना। कुछ इमरजेंसी की भी मार्शल लॉ का जिक्र करें, मुझे कुछ इमरजेंसी टाइप सिचुएशन भी क्या बन सकती है? पैदा की जाए, कर दी जाए, फिर कर दी जाए, फिर हम उसको देखेंगे ना। इमरजेंसी कोई परवेज़ मुशर्रफ हुकूमत को तोड़ के उसमें सजा नहीं हो, उसमें तो क्लियर हो गया था। ये परवेज़ मुशर्रफ फंसाई इमरजेंसी में। इमरजेंसी में आप आइन को बंद कर देते हैं ना, फिर आइन को 1 घंटे के लिए बंद नहीं कर सकते, आप रोक सकते हैं। कोई ऑप्शन आपकी नजर में इमरान साहब के पास कोई ऑप्शन है?
کوئی آپشن یہ ہے کہ باعث طریقے سے استعفیٰ دے کہ میں اکثریت کھو چکا ہوں، جیسے دنیا میں ہوتا ہے، ایک ووٹ کی بھی اکثریت کم ہو جاتی ہے، استعفیٰ دے کے چلے سر تو وہ اتنے دن ہو گئے، دے دیتے ہی، ابھی 27-28 کو کہیں اگر دینا دے دیتا، اس کے لیے عزت کا راستہ تھا. ہم نے بار بار کہا. ہمارے پاس اس وقت پی ٹی آئی سمیت 95 ووٹ ہے، 195. اور پی ٹی آئی کے بغیر پی ٹی آئی کے بغیر 176 ووٹس ہیں. اب ہمارے سامنے رہا چیئرمین سینٹ کا معاملہ، عدالت گیا. یہ معاملہ پارلیمان میں طے ہوگا یا الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں کہ آپ اگلا چنیں اور یہ عدم اعتماد کامیاب ہوگی، یا یہ عدالت طے کرے گی؟ کیونکہ اس کیس کو جو ڈیسیشن ہے اس کو میں نے دیکھا نہیں ہے، اس وجہ سے زیادہ تبصرہ میں نہیں کرتا. جو چیز دیکھے اور پڑھے اور سمجھے اس سر آپ لوگوں کے گھر پہ ڈسکشنز ہو رہی ہوں گی، اپوزیشن اتنے آرام سے نہیں بیٹھی ہوئی ہے. نہیں ہو رہی ہوگی، مگر میں آج میں نہیں گیا ہوں. صحیح، ابھی جا رہا ہوں. شاہ صاحب کیا لگتا ہے معاملہ پارلیمان میں طے ہو جائے گا یا چیئرمین سینٹ کی طرح فیصلہ کہیں اور ہوگا اور پھر اس کا انتظار کرنا؟ جو فیصلہ ہوگا پارلیمنٹ کے اندر ہوگا، جو بھی فیصلہ ہوگا. اگر حکومت ہی کہیں چیلنج کرنے پہنچ گئی، یہ چیزیں ہی روک لی گئیں اور آپ لوگوں کو جانا پڑ گیا عدالتوں میں؟ ہمیں عدالتوں میں یقین ہے، ہم جاتے ہیں. جب لوگوں نے یہ کام کیا نمبرنگ کو، یہ تو نمبر جو اس پارلیمنٹ میں کل ہونا ہے اوپن ووٹ ہے، تو اس میں تو کوئی نئی بات نہیں ہوگی. جو لابی میں گیا وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا جس لابی میں. ممکن ہے کہ ووٹ کاؤنٹ بھی نہ ہو سکے، ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ ووٹ پہنچے نہ، صبح مل نہ پائیں، آپ کو ہی نہ مل پائیں. یہ بھی ممکن ہے کہ کل صبح سورج نہ نکلے. ممکن ہے نا. اتنی چھوٹی وہاں بھی ہے کچھ کہ بہت سرپرائزز ہیں. ہم کتنی بھی کوشش کریں، کتنے بھی شامانے لگائیں، سورج کو تو نہیں روک سکتے نا. آئین کو تو نہیں روک سکتے، اسٹاپ نہیں لگا سکتے. آئین سے بالا تر ہو کے تو آپ بات نہیں کر سکتے. عدالتیں آئین سے اوپر تو نہیں جائیں گی. آئین کو دیکھتے ہوئے عدالتیں فیصلہ کریں گی، پارلیمنٹ آگے بڑھے گی. مدر آف ڈیموکریسی ہوتی ہے پارلیمنٹ، اور آئین کو بناتی ہے، اور وہی آئین جو ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے، پاور دیتا ہے. اور جہاں سے سارے اداروں کو پاور ملتا ہے، اس ادارے کے ساتھ اگر اتنا کھلواڑ ہو تو بتایا کہ پاکستان کے ساتھ اس سے بڑی دشمنی اور کیا ہوگی. شاہ صاحب آپ جتنے آرام سے سادہ سا طریقہ بتا رہے ہیں، دراصل اتنی سادہ چیزیں اور اس انداز میں دکھائی ابھی تک نہیں دے رہی ہیں. آج وزیر داخلہ کی جانب سے بھی کہا گیا، ذمہ داروں کو مخاطب کر کے، اسٹیبلشمنٹ کو درخواست کرتے ہوئے کہ نئے انتخابات کرا دیں، حالات خراب ہو رہے ہیں، گلی محلے تک لڑائی جا رہی ہے. اب آپ لوگ بھی اسلام آباد میں ہیں، آپ لوگ نہیں فورسی کر رہے کہ کیا یہ ہم نہیں کہہ رہے تھے کہ نئے انتخابات جلدی کرائے جائے؟ جی ہم کہہ رہے تھے نا. ملک کی حالت خراب ہے. اس وقت وزیر داخلہ کو ذہن میں بات نہیں آ رہی تھی، ملک نظر نہیں آ رہا تھا. اب جب ان کے ساتھ سارے ممبر جان چھڑا کے چلے گئے ہیں، ان کو ہار نصیب ہو رہی ہے، ہار نظر آ رہی ہے، تو اب ان کو ہم بھی نئے انتخابات میں یقین رکھتے ہیں. ہماری حکومت آئے گی، ریفارمز کرے گی، نئے ریفارمز کر کے 3-4 مہینے کے اندر انتخابات کرائیں گے. جلدی کیا ہے، 4-5 دن تو وہ تکلیف برداشت کر لینا. جولائی اگست میں کروا دیں گے کہیں؟ جولائی اگست کے بعد امیڈیٹلی، جتنا امیڈیٹلی ہوگا اتنا جلدی کریں گے. ریفارم ضرور کریں گے. ریفارم ضرور کریں گے. تو یہ انتخاب پھر پنجاب، وفاق، پورے ملک کا عام انتخاب ہوگا؟ یقیناً پھر تو سارے ملک کا ہی ہمیں کرنا پڑے گا نا. لیکن ریفارمز کے بعد اس کے اوپر جائیں گے. بات کیونکہ پرائم منسٹر صاحب بہت سے معاملات کو ان 20-25 دنوں میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے آنے سے لے کے آج کی تاریخ تک پبلک میں لائے ہیں. ہر بات وہ عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں، عوام سے سپورٹ مانگ رہے ہیں. انہیں کہہ رہے ہیں کہ اچھائی اور برائی میں کوئی نیوٹرلٹی نہیں ہوتی، آپ باہر نکلیں، فیصلہ کریں، چیزوں کو آپ کو روکنا ہوگا. اپوزیشن کے بیانیے کو وزیر اعظم عمران خان کے بیانیے نے نقصان پہنچایا ہے؟ اپوزیشن کا بیانیہ کیا ہے؟ بیانیہ کیا ہے؟ ہمارا بیانیہ ہے کہ اس نے ملک کو تباہی کے دہانے پہ لے آیا ہے، ملک کی معیشت تباہ کی ہے، ملک کی فارن پالیسی تباہ کی ہے، ملک میں ایگریکلچر گروتھ جو ہے وہ ڈاؤن ہو گئی ہے، ملک میں پی ایس جی پی جو تھی وہ آدھی ہو گئی ہے، یعنی ڈالر جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، اور تیل جو ہے 200 روپے کو ہونے والا ہے. ہر چیز میں ہم کس بات میں غلط تھے کہ اس کو ہم نے کہا کہ تم جاؤ. اس نے سب سے جھوٹ بولا کہ سب دنیا سے، اس کا نیریٹو کیا تھا کہ دنیا سے پاکستان سستا ہے.
تو ہمارے زمانے تو مفت میں کھانا مل رہا تھا پھر تو. شاہ صاحب لیکن ابھی حالیہ جو کے پی کے کا بلدیاتی انتخاب ہوا ہے وہاں پی ٹی آئی بڑے مارجن سے آگے ہے. ایون بڑے پولیٹیکل فیملیز جو اپوزیشن سائڈ کی ہیں ان کو ہار ہوئی ہے. تو لوگ بائی تو کر رہے ہیں نا, عوام بائی کر رہی ہے ان کے بیانیے کو. سر بلا شک بائن کر دے, ایک کونے میں کر دی, ان کا اسی خیبر پختونخوا میں اس کو شکست ہوئی ہے. درست ایسا ہی. تو یہ اس چیز پہ ہم نہیں جاتے. ٹھیک ہے اگر اس کو پھر ووٹ ملتا ہے الیکشن میں جیت کے آتا ہے تو ہم اس کو اون کریں گے. ہم نے تو اس کی سلیکٹڈ گورنمنٹ کو بھی اون کیا, اسپیشلی پیپلز پارٹی نے, کیونکہ پیپلز پارٹی آئین سے باہر تو جاتی نہیں. درست. ہم نے کب کہا تھا ہم اس کو ابھی نہیں مانتے. ہم نے کہا سلیکٹڈ ہے مگر آئین کے تحت ہمیں ماننا ہے, ہم مان رہے, چلاؤ حکومت چلاؤ. اگر کل پرائم منسٹر صاحب وہاں کھڑے ہو, اس کی نیریٹو رہی کیا ہے, چور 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 چور. آج بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ دوبارہ این آر او نہیں دوں گا چور ہے, این آر او نہیں دوں گا چور ہے. اس کے ساتھ کیا کہا ہے کہ میں آج 50 روپے تیل سستا کر رہا ہوں, آج تنخواہیں بڑھا رہا ہوں, آج ایگریکلچر کو یہ ٹیکس فری کر رہا ہوں. میں کوئی ایسی خوشخبری اس نے آج تک عوام کو دی. ابھی تو پیٹرول وغیرہ سستا کیا ہے, بجلی کے وہ بھی آپ کے عدم اعتماد کی تحریک کے ساتھ 20 روپے مہنگا کر کے 10 روپے سستا کر دیے, اور بجلی 5 روپے مہنگی کر کے اور 5.5 روپے مہنگی کر کے 5 روپے کا ٹیکس لگا دیا. بجٹ اگر آپ لوگوں کے پاس آیا تو یہی پرابلمز آنے ہیں جس کو آپ دیکھنے جا رہے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ پھر ابھی اس پر آپ انہیں تنقید کر رہے ہیں, چاند دن ہے پھر وہ آپ کو اس پہ کرٹیسائز کر رہے ہوں گے. تو ہم بجٹ ایسی بنائیں گے جس سے تنقید نہ ہو. کہاں سے بنائیں گے سر, اگر یہ جو ابھی آپ نے خود نمبرز بتائے کہ ہم فائنینشلی اکنامکلی کہاں کھڑے ہیں. دیکھیں پہلے بھی تو ہم نے کیا تھا نا, جب تو آپ ہی تو جادوگر ان کے پاس بیٹھے ہیں فائنینس کے. پھر نہیں, جادوگر تو ان کے پاس بیٹھے ہوں گے, میں تو ایسے معاملات پہ نہیں پڑتا. مگر ہم نے پاکستان میں جب ریسیشن تھی 2008 میں دنیا میں, تو پاکستان کو اٹھایا نا ہم نے. تو پھر کیا ڈفرنس, آپ کے حفیظ شیخ صاحب ان کے پاس رہے, شوکت ترین صاحب ان کے پاس حفیظ نہیں تھا نا, بعد میں آئے تھے نا, بعد میں آئے تھے 1.5 سال کے بعد آئے تھے. لیکن مائنڈز تو وہی تھے نا جو آپ لوگوں کی حکومت میں رہے. کیبنٹ اسٹرانگ تھی, پارلیمنٹ اسٹرانگ تھی, پارلیمنٹ میں جوائنٹلی فیصلے ہوتے تھے, اپوزیشن کی بات کو مانا جاتا تھا. سارا ڈپینڈ نہیں کرتے تھے فائنانس منسٹر کے اوپر. فائنانس منسٹر پارلیمنٹ کو فالو کر رہا تھا. اب پرائم منسٹر کو پارلیمنٹ کے فالو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, جو بھی کہتے رہے. پرائم منسٹر صاحب کے مشیر بہتر نہیں رہے. میں کیوں ان کے معاملات میں پڑھوں, وہ خود پہلے تو وہ خود بہتر رہے. مشیر بھی چلتا ہے, کوا چلتا ہے اپنے کوے کی چال کے ساتھ, درست. مینڈک چلتی ہے اپنی مینڈک کے چال کے ساتھ. تو جو بھی ان کے ایڈوائزر ہے, جو اس کی چال ہوگی اس کے اوپر وہ جمپ دیتے جائیں گے. ابھی زرداری صاحب نے بہت کیلکولیشن کی اس اتحاد کو بنانے میں, چلانے میں, ان کی ایفرٹ دکھی بھی, نظر بھی آئی, کہیں گارنٹر بننا, کہیں اسٹریٹجی بنانا, آن بورڈ کرنا. کافلی کے ساتھ بھی معاملہ طے ہو گئے, لیکن پھر کافلی اس کیلکولیشن میں سے باہر نکل گئی. کیلکولیشن ایرر ان سے ہو گیا یا آپ لوگوں سے ہو گیا کہیں؟ دیکھیں یہ فیصلے ہو گئے ہیں. سر انہی فیصلوں پر آنے والے دنوں میں بھی بہت کچھ ہونا ہے نا. دیکھیں آنے والے دنوں میں بہت کچھ ہونے والا ہے, مگر ہم اوور ڈو نہیں کرنا چاہتے کسی چیز کو. جو ہو گیا ہو گیا. ہم ہراسمنٹ میں نہیں آتے, نہ ہراس کرتے ہیں. سر ابھی آپ اپوزیشن مقابلے میں کھڑی ہے نا پرویز الہی صاحب کے, کھڑی رہے پنجاب میں. اس کے ساتھ خود شیخ رشید نے کہا تھا 5 ووٹ ہے, اور یہ تو وہاں 10 ہیں پنجاب میں, اور پی ٹی آئی پوری بھی سپورٹ کر رہی ہے. پی ٹی آئی بھی سپورٹ کر رہی ہے, 10 ووٹ بھی ہے. پہلے کیا کہتے تھے اس کو. اب سیاستدان بات وہ کرے جو دوسرے دن اس کو شرم سے آنکھیں نیچے نہیں. آج وہ لوگ بول رہے ہیں جو چوکیدار بھی نہیں بن سکتے تھے, آج وہ لوگ بن رہے ہیں. مجھے بہت احترام ہے. ہم نے اس وقت بھی تنقید کی تھی جن کو وہ ڈاکو کہا جاتا تھا, چور کا. اب کس منہ سے عوام سے یہ باتیں کر رہے ہیں, کس سیاسی نقطہ نظر سے یہ باتیں کر رہے ہیں. عوام نکلے سارے, اپنے پارٹی کے جو جینئن لوگ تھے ان کو نکال کے باہر پھینکا. کیوں پھینکا؟ اپنے کرپشن میں انوالو لوگوں کو اس نے سیو کیا ہے. پھر پارٹی کی سیکرٹری جنرل بنا دیا. پھر کیوں نکالا اس کو؟ وہ چور تو نہیں تھا. پھر
क्या अपोजिशन आने वाले दिनों में अभी की हुकूमत के ऊपर मुकदमात बनाएगी जैसे गुज़िश्ता हुकूमतें अभी एक मुकदमात? बात हमारी आप याद रखें कि हम कोई हैप हैजर्ड में काम नहीं करेंगे। जो चोर होगा उसके लिए प्रॉपर रास्ता जो कानून ने दिया है उसी को अडॉप्ट करें। आप लोगों को थोड़ी सी मायूसी तो पंजाब में हुई होगी काफ लीग के साथ जो हुआ, क्योंकि काफ लीग और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात का एक माजी भी है और अच्छे भी रहे आप लोगों के वफाक में जब दौरे हुकूमत था। अगर पीपल्स पार्टी साथ रहती तो MQM मुस्लिम लीग काफ आपके साथ रहती तो थोड़ी आसानी रहती आपको पंजाब में। कुछ ऐसे भी आप लोग फोर्स ही कर रहे थे? नहीं, कोई ऐसी बात नहीं थी। अभी क्या शेयर चाहिए पंजाब में? अगर हम शेयर इलेक्शन में लेना चाहते हैं अपना, जो इस हमारा हुकूमत में नहीं, इस हुकूमत में हमारा शेयर अगर दिया तो ठीक है, तो हमारा हम स्पीकर तो चाहते हैं सर। एक बात मैं आपको बता दूं, पीपल्स पार्टी इक़्तिदार के पीछे नहीं होती। बस हमारी इस बात को देखे कल से आप अपना असेसमेंट करना शुरू कर दे कि किस दिन पीपल्स पार्टी ने कहा था कि मुझे इक़्तिदार चाहिए। हमने कहा था लोगों की जो जिंदगी का रहन सहन है वो अच्छा रहे, लोगों को रोजगार मिले, लोगों को आटा मिले, लोगों को रोटी मिले, लोगों को कपड़ा मिले, और लोग कुछ नहीं मांगते। उसके लिए हमने अपना सर भी कटवा दिया, गोलियां हमने खाई। हम पागल नहीं होते जैसे अब आजकल के सियासतदान पागल हो जाते हैं कि इक़्तिदार न जाए, कुछ न जाए। भुट्टो साहब को तो 5 मिनट में इक़्तिदार फिर मिल जाता। मीटिंग में ज़िया-उल-हक के साथ हाथ मिलाता, सिर्फ हाथ मीटिंग में जो मीटिंग हुई थी सियाला में, हाथ मिलाता तो इक़्तिदार मिल जाता। सर सियासत के भी रंग बदल रहे हैं कहीं ना कहीं, बदल रहे हैं। हर पार्टी की अपनी अपनी सोच और अपने अपने नजरिया होता है। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे कि अपोजिशन आने वाले दिनों में किस हिकमत अमली के साथ नजर आएगी और किस तरह से नई हुकूमत कायम होगी। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। हमारे साथ खुर्शीद शाह साहब मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं कि आज का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो मौजूद है, जिसको चैलेंज किया हुआ अपोजिशन ने, क्या कल वाकई वोटिंग होने जा रही है? हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है बहुत से प्लान्स मौजूद हैं अपोजिशन को हैंडल करने के लिए, मगर अपोजिशन एक ही बात चाह रही है कि कल वोटिंग हो और 172 का नंबर वो प्रोड्यूस करने को तैयार है। शाह साहब, इत्तेहाद बनाया अपोजिशन ने, और जैसे भी मैंने काफली की भी बात की, आप लोग MQM को भी ऑन बोर्ड ले आए। MQM और पीपल्स पार्टी को डिलीवर भी करना है, उसी जगह पर आप लोग इकट्ठे भी मौजूद हैं। ये भाईचारा बन सकेगा? वक्ती इत्तेहाद रहेगा या कुछ ऐसा तय कर लिया आप दोनों ने कि अब डिलीवर करना है सिंध में? सबसे पहले तो सारी मुसलमानों को पाकिस्तान में, दुनिया में जहाँ भी मुसलमान रहते हैं, रमज़ान मुबारक हो उनको। आपको भी रमज़ान मुबारक हो। और कल का दिन है जिस दिन अल्लाह ने फरमाया कि रमज़ान में मैं शैतान को बांध देता हूँ, तो इंशाल्लाह कल से शैतान बन जाएगा और ये बड़ा बरकत महीने आवाम के लिए खुशखबरी लाएंगे। सही। जहाँ तक आपका सवाल है, हम जब भी लालच नहीं होगी किसी भी मकसद में, वो वहाँ बेहतरी होती है। जब किसी मकसद के लिए आप काम करेंगे, सिर्फ मकसद हो आपका कि हमें हुकूमत करनी है, हाँ, हमारा मकसद उस दिन उठता है जब आवाम की ज़रूरत पड़ती है, आवाम को दुखी देखते हैं। हम प्रैक्टिकल बात करने वाले लोग हैं। 2008 में रिसेशन थी, हमने लोगों को भूखा मरने नहीं दिया। मुल्क में अनाज इतना आया कि एक्सपोर्ट होने लगा, उससे पहले इंपोर्ट था। एग्रीकल्चर इतनी उठ गई कि लोगों को उनका फूड बास्केट जो था भर भी गया और जो बचा बाहर भी दिया। मुल्क में लोगों की तनख्वाहें भी बढ़ाई, मुल्क में पेंशन भी बढ़ाई, मुल्क में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी बनाया, जो पहला सोशल प्रोग्राम है, वेलफेयर प्रोग्राम है पाकिस्तान की हिस्ट्री में। तो ये गवर्नमेंट भी कह रही है इतना बड़ा एहसास प्रोग्राम चला रहे हैं ये लोग। वो किसकी कॉपी है? और ये बहुत एक्सटेंडेड है हुकूमत जिस तरह उसको लेके जा रही है। हमें टाइम होता तो हम इससे 10 गुना ज़्यादा एक्सटेंड करते। हमने कभी भी सियासत में धोखा नहीं किया किसी से और नहीं झूठ बोला। मगर क्या सिंध में आप दोनों मिलकर, जो अब आपके नए इत्तेहादी बने हैं MQM, सिंध के अंदर ये हमारे हक बदलेंगे? ये हमारे हक में जाएगा।
کیونکہ جب سندھ میں امن ہوگا، ایک دوسرے کی بات کو سمجھا جائے گا، یہ احساس ہوگا نہ ہم سندھ چھوڑ سکتے ہیں نہ وہ سندھ چھوڑ سکتے ہیں، ہم سب ایک ہی صوبے میں رہنا ہے، تو یقیناً 99.9% کہتا ہوں کہ سندھ میں امن کیا ہوگا، ترقی اور آگے بڑھے گی، پیسفل کو ایگزسٹنس، اور ہمیں ایک مختلف سندھ دکھے گا. حکومت اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہوتی ہے تو ظاہری بات ہے آپ لوگوں کو پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ لانا ہے، آپ نامینیٹ کر رہے ہیں، حکومت سازی ہوگی، یہ تمام چیزیں ہوگی. کیا فیصلے ہوئے ہیں؟ شہباز شریف ہی فائنل کینڈیڈیٹ ہیں ووٹنگ کے لیے؟ کہ آپ لوگ دوبارہ سے 172 نمبر رکھ لیں گے سامنے اس کے الیکشن کے لیے؟ نمبر ہمارے پاس موجود ہے، آج رات بھی ہمارا گٹھ ہے، اس پہ آپ نمبر دیکھ لیں گی، گن لیں گی، نمبر آ جائے گا. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنا نہیں چاہیے. نہیں آپ خوف زدہ نہیں، منہرف اراکین خوف زدہ ہو رہے ہیں، ان کے نہیں، وہ ہم سے زیادہ جلد باز میں ہیں. اچھا، ہم نے صرف ان کو یہ کہا کہ ہم آپ کا ووٹ اس وقت ڈالیں گے جب ہمارے ووٹ کم ہوں گے. وہ کہتے ہیں بالکل غلط ہے، ہمارا ووٹ پہلا ہوگا. اچھا، ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں ڈی سیٹ کیا جاتا ہے یا 10 سال کے لیے 20 سال کے لیے نہ حل کیا جاتا ہے، ہمیں پرواہ نہیں ہے. پولیٹیکل سیکریفائس، کریئر سیکریفائس کرنے کو وہ تیار کہتے ہیں کہ اس سے بہتر ہے کہ ہم بھوکے مریں، اس سے بہتر ہے سیاست چھوڑ دیں، اس کے ساتھ رہنا نہیں ہے. بے عزت آدمی کا کام ہے ان کے ساتھ رہنا، بے ضمیر آدمی کا کام ہے ان کے ساتھ رہنا، بے شرم آدمی کا کام ہے اس کے ساتھ رہنا. یہ ان کے الفاظ ہیں، اور ایمان اللہ کہتا ہوں، وہ بھی سنتے ہوں گے بارہ آدمی کہ شاہ صاحب جیسا آدمی جھوٹ بولتا ہے سچ بولتا ہے. مگر وہاں سے تو ان کے لوگ کیمپین چلا رہے ہیں غداری کی ان لوگوں کو لے کر. اگر اپنی سوچ اور ضمیر کے تحت چلو اور پھر غدار بن جاؤ. کل کو ہندوستان میں رہتے تھے لوگ، پھر پاکستان آئے، ہم کیا کہیں اس کو؟ تم وہاں کے تھے اس لیے غدار ہو. بھائی وہاں سے تم قربانی دے کے یہاں آئے ہیں، جب قربانی دے کے اپنے سب کچھ لٹا کے یہاں آئے ہیں تو وہ غدار ہو گئے. گورنر پنجاب اور گورنر سندھ، کیونکہ ہم ان عہدوں کی بھی باتیں سن رہے ہیں، ان کے لیے کیا ڈیسائیڈ کیا گیا ہے؟ دیکھیں یہ ابھی شاہ صاحب اب یہ اتنا ٹو ارلی نہیں ہے، اگر کل نتیجہ آتا ہے تو پھر مشاورت تھوڑی کریں گے آپ 2 مہینے بیٹھ کر؟ مشاورت 2 دن میں ہو جاتی ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے آپ لوگوں کی مشاورت 2-2.5 مہینے چلتی ہے. نہیں، اب تو عہدے بانٹ رہے ہیں. ابھی کوئی عہدہ نہیں بانٹا ہے، یہی تو پریشانی ہے آپ لوگوں کو اچھا، کہ عہدے کس کو دیے ہیں. ہم نے کہا بابا ایک عہدے پہ بات کر لو، اس کے بعد پرائم منسٹر ڈیسائیڈ کر لیا ہے، باقی بعد میں کریں گے. یہ معاشرہ بھی ہمارا ہے نا کہ اس کو آپ یہ دے رہے ہیں، اس کو یہ دے رہے ہیں، اس کو یہ دے رہے ہیں. لیکن سر ٹیم تو بنائی جاتی ہے نا. ہمارے اندر پھر اختلافات جنم لیتے ہیں، ہم اختلافات کو جنم لینے سے پہلے ہی دفن کرتے ہیں. کوئی خد و خال نہیں بنایا گیا کہ حکومت میں کون ہوگا؟ ہماری کوئی اس وقت لالچ نہیں ہے کہ ہمیں وزیر اعظم شپ چاہیے، اسپیکر شپ چاہیے، پریزیڈنٹ شپ چاہیے. مولانا فضل الرحمان صاحب صدر پاکستان ہوں گے، ایسی کوئی بات ہوئی کہیں؟ کوئی بات نہیں ہوئی ہے. بلاول بھٹو وزیر خارجہ ہو سکتے ہیں؟ کوئی بات نہیں ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو کو وزیر خارجہ ہونا چاہیے؟ دیکھیں میں چاہوں تو یہ سوچوں کہ وزیر اعظم بلاول بھٹو ہونا چاہیے، تو میں یہ سوچوں نا، ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ نہیں شہباز شریف بننا چاہیے، ان کی زیادہ ہے ووٹ ہم سے. آپ کے خیال میں بہترین وزیر داخلہ کا آپشن کیا موجود ہے اپوزیشن کیمپ میں؟ ابھی ہم نے تو اناؤنس کر دیا ہے رانا ثناء اللہ چلیں گے، ان سے بہتر نہیں ہے کوئی بہترین رہیں گے کیونکہ داخلہ کے معاملات مجھے بھی اس کی ہے بڑی خطرناک. مطلب آپ خطرناکی کی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناء ہونا چاہیے ڈرانے کو؟ اور اس کے ساتھ بڑی زیادتیاں بھی ہوئی ہے، اسی اینگل سے میں کہہ رہی تھی کہ داخلہ ہی دیں ان کو. ایکسپیرینس بھی ہوا ہے، تجربہ تو کافی کیا، اس کے اوپر تو تجربے کیے گئے. ویسے تجربہ تو آپ نے بھی بہت اندر ہی ٹائم گزارا کافی زیادہ. میں تو سیاسی قیدی تھا، میں سیاسی قیدی رہا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں. میں نے اپنے گرفتاری پہ کوئی بات کی ابھی؟ کبھی پارلیمنٹ میں کی، کبھی پارلیمنٹ میں سنی میری بات. ہم سیاسی ورکر ہیں. خزانہ کون بہتر سنبھال سکتا ہے؟ ظاہری بات ہے بجٹ دینا ہے، اس کے اوپر خزانہ پارلیمنٹ سنبھال سکتی ہے بہتر. خزانہ پارلیمنٹ سنبھال سکتی ہے. سر بجٹ دینا ہے کوئی. ہاں تو پارلیمنٹ سے ہم بندہ کو لیں گے، تو ہمیں بھی پتہ ہے پارلیمنٹ سے. اچھا الیکٹڈ ہی بندہ ہوگا جو بھی آئے گا. اور کہاں سے آئے گا؟ کوئی جماعت؟ وہ فیصلہ نہیں ہے. وزیر دفاع کون ہو سکتا ہے؟ جناب آپ پہلے بھجوا رہی ہیں جس کا مجھے علم نہیں ہے. میں بھی آپ کی طرح سب سے پوچھتا. میں آپ کی رائے میں بہترین کون ہے آپ یہ بتا دیں.
सब बेहतरीन है, सब अच्छे हैं, जो भी हमारे लिए तो अब मैं अपने हवाले से, क्योंकि हमारा सहाफत से भी ताल्लुक अच्छा है, रह सकता है, ख्वाजा आसिफ भी अच्छे रह सकते अच्छा रह हैं। गुड। सकता है। अच्छा, वजीर इत्तलात कौन हो सकता है, क्योंकि हम तो सहाफ़ी हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से पाला पड़ना है, कौन बेहतर रहेगा? अभी मुझसे क्यों कोई राय होती है, ऐसा कैसे हो सकता है कि आप पार्लियामेंट में मैं बैठेंगे, तो कल शेरी रहमान के लिए भी कह सकता हूँ बेहतरीन बन सकती है, सेनेट से लाएंगे। शादिया मरी के लिए भी सोच सकता हूँ, ओके। उधर मरीम औरंगजेब साहिबा भी हैं, मरीम औरंगजेब साहबा भी बहुत अच्छी हो सकती है। तो ये पूछना तो फजूल है ना। वजीर कानून, मतलब कानूनी मामला चलते रहने इस मुल्क में, वो तो हमने देख लिया पिछले। वजीर कानून कौन बेहतर हो सकता है? वजीर कानून नून के पास भी अच्छे हैं, हमारे पास भी अच्छे हैं, बैठ के फैसला करेंगे कौन। एक भी इस दौर में भी रहे हैं, फरोग नसीम साहब जो इस्तीफा दे के निकले हैं। नहीं, बैठ के फैसला करेंगे ना, ये तैयारी करनी है, तैयारी करेंगे, बताएंगे कौन अच्छा है, किसकी डिलीवरेंस अच्छी है। सिंध में कहाँ कैसे एडजस्ट हो सकती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? उनके साथ जाहिर बात है कोई बातचीत की गई है? इंतजामी सतह पे नीचे ही है, जिले इंतजामिया तक के मामला थे या वफाक? अभी तो जिला इंतजामिया तक है, ऊपर के नहीं है, गवर्नर या इधर वफाक में वफाक में वजारतों को लेकर भी कोई शोर? बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद शाह साहब हमारे लिए वक्त निकालने के लिए। सैयद खुर्शीद शाह की गुफ्तगू आप सुन रहे थे। आने वाले दिनों में हुकूमत का नक्शा कैसे बनेगा, वो कहते हैं अभी सिर्फ वजीर आजम का कैंडिडेट ही हमने मुंतखब किया है, बाकी जो बेहतरीन होगा उसी तरफ बढ़ेंगे। लेकिन साथ ही साथ वोटिंग के मामले को लेकर कहते हैं कि आईनी तौर पर हल होना जरूरी है। अगर आइन से बाहर निकलकर मामला हल करने की कोशिश की तो फिर अपोजिशन की हिकमत अमली भी मौजूद है। साथ ही साथ प्रोग्राम के आखिर में रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है। आप सबको बहुत बहुत रमजान मुबारक हो। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।